बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शरी आरिफ हमीद भट्टी। लाहौर पाकिस्तान से खबरें ही खबरें, गो के खबरों पर ही पाबंदी है, कदगन है। आज़ादी सहाफत का जनाजा है, बड़ा धूम से निकल रहा है। लेकिन नाज़रीन, बिला आखिर अडयाला जेल में बंद इमरान खान का नामजद उम्मीदवार जो वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा सोहेल अफरीदी बन चुके हैं, आज 4 बजे हलफ उठाएंगे। तमाम तर ताकती हरबे, गैर आईनी गैर कानूनी बोरियों के मुंह बंद खुलने, सब नाकाम हो गए। अब से ये बात साबित हुई कि जिस लीडर के पीछे आवाम होती है और लीडर बातों पे स्टैंड करता है, कामयाबी उसी की होती है। मुश्किलात आती हैं, यकीनी बात है। 26 माह जेल काटना कोई खाला जी का काटते नहीं ना, कहा पसड़ की गल है। जी जेल वो कट रहा खुतान बिला आखिर मौलाना इसमें धूम से जनाजा सियासत का निकला। मौलाना फजलुर रहमान साहब का, अमीर मकाम का, ANP का, सब मिलके भी एक बंदे को 1 इंच भी पीछे नहीं कर सके। और जो उसने कहा कर दिखाया कि सोहेल अफरीदी वज़ीर आला होगा, हुआ गुज़श्ता रोज। इसमें सबसे ज्यादा तकलीफ दे बात है वो जो जुल्फ़कार अली भट्टो साहब, शहीद बेनज़ीर भट्टो की पार्टी का बड़ा ही नेगेटिव करार। इस फैसल करीम कुंडी साहब मोहतरम जो खैबर पख्तूनख्वा के गवर्नर है, इन्होंने तो बेनज़ीर के नजरिए कोई दफन कर दिया। मेरा उनसे बहुत ज्यादा एहतराम का रिश्ता था और बहुत तफसीली गुफ्तगू होती थी। वो होती तो गवर्नर ये गैर आईनी काम ना करते। पहले फरमाते थे तो मुझे तो मिला ही नहीं रिजाइन अली अमीन गंडापुर साहब का, फिर कहते नहीं मिला, फिर कहते अगले दिन मिला है, फिर हैंड राइटिंग चले गई, फिर कहते इनके सिग्नेचर नहीं मिलते। और गुज़श्ता रोज बिलावल भट्टो से मैं गुजारिश करता हूं, बिलावल भट्टो साहब, बेनज़ीर की पीपल्स पार्टी को खत्म ना करो। कर रहे हैं आप, यहां आपकी सियासी जमात। आज आपका एक बयान आया कि आपने वज़ीर आला गवर्नर को कहा फौरी तौर पर जाओ आईनी किरदार अदा करो। उससे पूछो उसने रोका किस रसूल पे था? क्या अगर कोई कहे कि मुराद शाह सिंध के वज़ीर आला नहीं होंगे तो हम मान जाएंगे? ये डिक्टेशन से वज़ीर आला बनने लग पड़ेंगे? तो ये नेगेटिव हरकत है, ये जमहूरियत की नफी है, जिसके लिए आपकी वालदा शहीद बेनज़ीर भट्टो ने बनने से 12 दिन पहले मुझे कहा था कि अब जो मैंने माजी की गलतियां की, अब किसी से चोर दरवाजे से इक़्तिदार में नहीं आऊंगी। खैर, आपने एक जमहूरी अमल को रोकने की आपकी जमात के गवर्नर ने कोशिश की, लेकिन बिला आखिर आज इमरान खान का KPK की गयूर अवाम को सलाम, जिन्होंने हर दबाव नहीं किया। 92 से 90 वोट मिले, एक मुल्क से बाहर था, एक था। दूसरी तरफ नाज़रीन, अब भी पुलिस का यह दावा है कि तरीके लब्बैक के दोनों भाई साद रिजवी साहब मोहतरम, अनस रिजवी साहब मोहतरम, वो भागे हुए हैं। हमने लोकेशन ट्रेस कर ली है। मैं जितना जानता हूं, अगर पुलिस को पता चल जाए तो 3 मिनट में गिरफ्तार करना होता है। लोकेटर होता ले जाएंगे, 1 मिनट में आएगा। बूस्टर तो सिर्फ लोकेशन देता है, एग्जैक्ट फिगर तो इनके लिए है ही नहीं। और इन्होंने कहा कि साद रिजवी के घर से पता नहीं 2 किलो सोना, करोड़ों रुपए और भारतीय करेंसी मिली। अगर यह सब कुछ मिला है, पहले दिन मिला है, तो क्या अदालत में पेश किया गया? दूसरी तरफ तरीके लब्बैक के अभी तक हुकूमत ने ऑफिशियली किसी जिम्मेदार अफसर ने या हाकम ने, जो बात बात पे प्रेस कर करते हैं, मीडिया तो आपके इशारों पे नाचता है, ये नहीं कहा कि हमारा पुलिस का एक इंस्पेक्टर शहीद हुआ, कितने सिपाही शहीद हुए, उनके क्या नाम थे, तरीके लब्बैक के हुए हैं तो कौन कौन हुआ है, कहां से नाम है, लाशें कौन सी मिली, कौन से थाने में मुकदमत हुए। सिर्फ PTI की क्यादत पर मुकदमत डाल दी है। मैं कोई फिगर नहीं दूंगा क्योंकि मैंने गिने ही नहीं। उधर इतनी फायरिंग हो रही थी, इतनी फायरिंग थी, इतनी शेलिंग थी। 10-12 लोगों से जिनसे पूछा, उन्होंने कहा उधर तो मां बच्चे नहीं सी संभाल रहे, घर साढ़े गैस फैली नहीं सी, ट्रक लगा के पहिए उतार के रास्ते बंद थे। अब ये जब तक साद रिजवी साहब, उनके भाई अनस रिजवी साहब आकर तफसीलात नहीं बताते, और अगर वो इंडिपेंडेंट बताते हैं, अगर किसी हिरासत में हो पुलिस की, तो फिर वो यकीनन वही बयान देंगे। लेकिन लहू मेरे भाइयों का, पुलिस वाला मेरा भाई, आप पाकिस्तानी भाई, तरीके लब्बैक हमारे भाई,
کیا یہ حکومت نے نادانی نہیں کی؟ اس سے پہلے کیا طریقے لبیک کا یہ پہلی دفعہ احتجاج تھا؟ فیض آباد دھرنے سے لے کر اس کے بعد تک دھرنوں کی ایک طویل داستان ہے. کیوں ایسا ہو رہا ہے؟ کیا ملک کو لا قانونیت اور جنگل کا قانون بنانا ہے؟ کیا ایک شخص کو آپ نے بند کرنے کے لیے 300-200 مقدمہ عمران خان کو دے دیا، اس کی بہن بیٹے اندر، لیکن عوام اس کے ساتھ تھی؟ آج بھی اگر آپ الیکشن کرائیں شفاف، یہ سلیکشن کمیشن سلطان سکندر راجہ معافی چاہتا ہوں الیکشن کمیشن نہ ہوں اور غیبی مدد نہ آئے تو 80 سے 90%، 70 سے 80% عمران خان سیٹیں لے جاتا ہے. لیکن آپ کی ضد اس ملک کو مستقبل اور نئی جنریشن کے لیے خطرے کی گھنٹی بن رہی ہے. جو صحافی آپ سے اختلاف کرتا ہے اس حکمرانوں سے، اسے محب وطن ہی نہیں کہتے. اس کے ملک سے محبت، اس کی ملک سے انسیت، اس کی جان و مال قربان، اس پر شک کر دیتے ہو، اس کی زندگی اجرن کر دیتے ہو. شہید عرشد شریف کا کیا قصور تھا جو ڈاکومنٹری پروف دیتا تھا، خبریں دیتا تھا؟ صحافی پیسے ہی خبروں کے دیتا ہے. ہاں وہ سچی ہونی چاہیے، بے بنیاد نہیں ہونی چاہیے، پراپوگنڈا نہیں ہونی چاہیے، جھوٹے پر لعنت لعنت لعنت. خیر، گزشتہ روز چیف جسٹس صاحب ہائی کورٹ نے کہا لیں گے، اب گورنر صاحب لیتے ہیں لے. جنید اکبر ہاں کہتے ہیں 4 بجے اگر گورنر صاحب تشریف لاتے ہیں سو بسم اللہ، نہیں تو سپیکر سپریم آئی اسلام آباد پشاور ہائی کورٹ اور قانونی مطابق اپنا حلف لیں گے اور اپنی کابینہ بنائیں گے. عمران خان نے سلمان اکرم راجہ کے مطابق مزمل اسلم کو خزانے کا قلمدان سونپا ہے، باقی وہ سہیل افریدی جنید اکبر اسد اسد کے ساتھ مشاورت کے ساتھ کابینہ بنائیں گے. ہمیں امید ہے کہ وہ وفاق سے ٹکرانے کی کوشش نہیں کریں گے، آئین اور قانون کے مطابق صوبے میں چلائیں گے. اگر وہ آپریشن کو سمجھتے ہیں کہ نہیں ہونا چاہیے تو وفاقی حکومت سے مشاورت کریں گے. ہاں، دہشت گردی کی حمایت نہ کبھی پی ٹی اے نے کی، نہ کسی پیپلز پارٹی نے کی، نہ نون لیگ نے کی، نہ کوئی عام پاکستانی کر سکتا ہے. وہ ملک کا دوست ہو ہی نہیں سکتا. انہیں نست و نابود کرنا چاہیے. دہشت گرد چاہے کے پی کے میں ہو، پنجاب میں ہو، بلوچستان میں ہو، سندھ میں ہو، پاکستان کے کسی بھی خطے پہ ہو. اسی لیے پاکستان نے افغانستان کو بھرپور جواب دیا تھا. وہ الگ بات ہے کہ ایک پر حملہ، دونوں پر حملہ سعودی عرب نے کہا نہیں بیٹھ کے مشاورت کرو. یہی عمران خان بیچارہ جیل میں کہہ رہا ہے خدا کے واسطے آپ کا امن ہوگا پاکستان سے جرگے بھیجو افغانستان میں، اور پھر اگر کوئی دہشت گرد نہیں آتا. خیر، سہیل افریدی کے سی ایم بننے سے نظام ہل گیا ہے، اس کی چولیں ہل گئی ہیں، چیخیں نکل گئی ہیں. بند کمروں میں زاروں قطار رو رہے ہیں کہ یہ ہوا کیا. حالانکہ سہیل افریدی کے خلاف سرکاری سطح پر زہریلا غلیظ بےخودہ پراپوگنڈا کیا گیا. کسی نے بتا دیا کہ ویب سائٹ پہ راہ کے ساتھ کوئی ہے، کسی نے کہہ دیا موٹر سائیکل ہے. اس کا ایک قصور ہے، متوسط طبقے سے ہے، اربوں کا مالک نہیں ہے، بیرون ملک پراپرٹی نہیں ہے. عمران خان کا ساتھی تھا، یہ سب کا اسٹوڈنٹ تھا، پڑھتا پڑھتا آگے ہو گیا. اگر انہوں نے کام صحیح نہ کیا تو ہم ان پر بھی وہی کریں گے جو صحافی کا فرض ہے. اب سرکاری سطح پر لاکھوں اربوں روپے لگائے گئے، لیکن عمران خان کا نامزد آج خلف لے گا، اور وہ بظاہر یہ ہے کہ عمران خان کی مرضی کے بغیر کچھ نہیں کرے گا. عمران خان کی بہنیں جن کی قربانی کی ایک طویل داستان ہے، علیمہ خان کیا کہتی ہیں ان کی زبانی سنیں. ہمارے لائر جو فیصل ملک ہے وہ اس وقت کئی بار کے الیکشن میں تھے، اور ہم اب آپ کو پتا ہے کہ آج کل کیا حالات ہیں سڑکوں کے. انہوں نے کہا کہ میں بھی نہیں ہوں گا، آپ بھی نہیں ہوں گے، تو ان سے انہوں نے استثنا مانگی تھی. کیا کہتے ہیں؟ حاضری سے استثنا مانگی تھی، حاضری معافی مانگی تھی. تو انہوں نے الٹا اریسٹ وارنٹ جاری کر دیا ہے، نان اویلیبل ہے. آج کی گرفتاری تو نہیں ہوگی، ایک نہیں ہے نا، 3 دفعہ ہو چکے ہیں. کوئی کبھی ایک کوٹ دے دیتا ہے. دیکھیے میں نے ان کو یہ بات کی کہ میں نے یہاں پہ یہاں اجالہ آئے دو کبھی اسلام آباد میں لگتا ہے. میرا کیس اسلام آباد، پنڈی اور لاہور میں لگتا ہے، اور کبھی ایک میں بھاگے جا رہے ہیں تو کبھی لاہور بھاگے جاتے ہیں، کبھی اسلام آباد. ایک ہی دن میں 2 جگہوں پہ لگ رہا ہوتا ہے. اینڈ میں ایک دن میں بہت کو جہاں پنڈی کے ATC میں پیش ہوئی. ناظرین، ظلم کی داستان دیکھیے. اس خاتون کا قصور ہے کہ عمران خان کی بہن ہے، شوکت خانم کی بیٹی ہے. وہ کہتی ہیں درجنوں مقدمہ تھا، ایک ہی دن میں لاہور میں بھی لگا لیتے ہیں، اسلام آباد میں لگا لیتے ہیں، 3 عدالتوں میں انسان دہشت گردی ہوتی ہے. کب تک گرو گے یار؟
ہاں جو ذمہ دار ہے، جس نے آئین شکنی کی ہے، جو ملک دشمن ہے، ان کے خلاف کرو۔ ایک بھائی کی بہن کا بھائی کو ملنا بھی آپ نے ختم کر دیا، لیڈرشپ پر بھی ختم کر دی۔ ماضی میں ذوالفقار علی بھٹو کو بھی پھانسی لگائی۔ نواز شریف کی بھی 12 اکتوبر 99 میں حکومت ختم کی، اس کو جہاز میں باندھا گیا۔ اب یہی حکمران جو کل ہمیں اپوزیشن میں جو سچ بولنے کا دست دیتے تھے، ہم پہ صحافت پر ہی پابندیاں لگاتے ہیں، یہی جو جسٹس قیوم کو کہتے تھے، یہی جو آصف علی زرداری کو 12 سال جیل میں رکھتے تھے، اب دونوں جماعتیں جو ایک دوسرے کو کرپٹ کہتی تھیں، یہ ظلم کی داستانیں آخر کب تک کھیلو گے؟ آخر تمہارا سورج غروب ہونے والا ہے۔ اس ملک میں انصاف نے آنا ہی آنا ہے۔ اب آ جاتے ہیں کہ علی امین گنڈا پور کو خراج تحسین پوری جماعت نے پیش کیا۔ ہم نے ان پر کبھی تنقید کی جب انہوں نے کہا میں 10 ضلع چل کے گیا، لیکن جس آنر سے، عزت سے انہوں نے اپنے قائد کی خاطر ریزائن دیا، انہیں ہر قسم کی شورٹی دی گئی کہ آپ کو 6-7 مہینے نکال لیں گے۔ اچھی بات کی تعریف اور غلط بات کی نشاندہی یہی بنیادی کام ہے جی۔ انہوں نے بغیر کسی تردد کے 1 نہیں 3 مرتبہ استعفیٰ دیا۔ عمران خان آج خود تعریف کر رہا ہے، اڈیالہ جیل میں مت کہتے ہیں علی امین گنڈا پور کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں، جنہوں نے بغیر کسی تردید کے 1 نہیں، ویڈیو بیان پہ بھی کہا، 2 دفعہ ریزائن بھیجا، اسمبلی کے فلور پہ بھی کہا۔ عمران خان نے اس موقع پر کہا اپنی بہنوں کے ذریعے جو پیغام ان کا آیا ہے، اور سلمان اکرم راجہ اور بریسٹو، انہوں نے کہا خیبر تبدیلی کا عمل احسن طریقے سے مکمل ہونے پر تمام ممبران مبارکباد کے مستحق ہیں، جس طریقے سے نظریے پر ڈٹ کر بنا کسی اگر مگر کے میرے نامزد کردہ علی وزیر اعلیٰ کو ووٹ دیا، قابل ستائش ہے۔ ہاں کاش اسی طرح پیپلز پارٹی اپنی نظریے کے ساتھ جڑے، نون لیگ جڑے، لیکن یہ تو نہیں کہ آپ تقریریں کرو اور بند کمروں میں سازشیں کرو کہ ججوں کو ڈراؤ، صحافیوں کو ڈراؤ، بندے خریدو فروخت چھوڑ دو یار، خریدو تو منڈی میں جاؤ، جانور خریدو، بیل خریدو، اونٹ خریدو، بکرے خریدو، طوطے خریدو، انسانوں کی خریدو فروخت چھوڑ دو۔ یہ دھندا اب مندہ پڑنے والا ہے، کیونکہ 25 کروڑ عوام میں بہت شعور آ چکا ہے۔ اب 70، 80 اور 90 کی دہائی سے نکل آؤ۔ علی ظفر نے حامد میر صاحب کے پروگرام میں کیا کہا؟ انہوں نے کہا عمران خان آج خوش تھے، انہوں نے کہا کہ پی کے سب سے اہم مسئلہ دہشت گردی ہے، وہ چاہتے ہیں کہ ان کی پالیسیوں کے مطابق اس پر عمل کیا جائے۔ اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ انہوں نے کہا جب میرے پاک فوج کے کرنل بھائی اور میجر اور دیگر جوان شہید ہوئے، مجھے دلی دکھ ہوا۔ یہ ہر پاکستان کو دکھ ہوتا ہے، یاد رکھ لیں، فوج کوئی غیر نہیں ہے، میری فیملی کے بھی 10 ہوں گے، ہر ایک کی فیملی کی ہیں۔ ہاں سیاست میں مداخلت نہیں ہونی چاہیے، اس کا فیصلہ عوام کو کرنا چاہیے، چاہے حکومت پیپلز پارٹی کو ملے، پی ٹی آئی کو ملے، نون لیگ کو ملے، اے این پی کو ملے۔ خدا کے لیے ووٹوں پہ ڈاکے ڈالنا بند کر دیں، یہ سیاستدان ہی جا کے پاؤں پڑتے ہیں، مینو اقتدار دو، آپ میرا موڈ بنے۔ اب علی ظفر کیا کہتے ہیں کہ انہوں نے عمران خان کا کیا پیغام دیا حامد میر کے پروگرام میں؟ دیکھیں، پہلی بات تو یہ ہے خان صاحب بڑا خوش تھے کہ حلف ہو گیا اور خوش اسلوبی سے ہو گیا۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ ان کو امید ہے کہ باقی جو جماعتیں ہیں وہ آئین کے مطابق اور جو انصاف ہے اور جس طرح عدالت نے فیصلہ کیا ہے اس کے مطابق وہ اب ایکٹ کریں گے اور اس چیز میں مزید اوتھ لینے میں، حلف لینے میں کسی قسم کی تاخیر نہیں کریں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ کہا ہے کہ سب سے اہم جو اس وقت مسئلہ ہے کے پی کے کو، یہ پورے صوبے کو بلکہ پورے پاکستان کو، وہ ہے دہشت گردی، اور وہ چاہتے ہیں کہ ان کی جو اسٹریٹجی ہے، جو ویژن ہے، وہ اس کے اوپر پوری طرح عمل درآمد کیا جائے کہ ہم نے دہشت گردی کو کس طرح ختم کرنا ہے۔ انہوں نے پہلے تو سب سے یہ کہا کہ ان کے لیے جو ہمارے سپاہی ہیں، جو ہماری فوج ہے، جو ہمارے پولیس کے لوگ ہیں، جو سیکیورٹی کے لوگ ہیں، جو اپنی جانیں دے رہے ہیں، وہ سارے پاکستان کے سپاہی ہیں، پاکستان کی فوج ہے، پاکستان کے پولیس والے ہیں، پاکستان کے اہلکار ہیں، اور وہ ناظرین یہی جذبہ تمام سیاستدانوں میں ہونا چاہیے۔ اختلاف رائے زندہ قوموں کی نشانی ہے، اس پہ نہیں گھبرانا چاہیے، لیکن جہاں ملک کی بات آ جائے، پاکستان کی بات آ جائے، بھارت کے ساتھ جنگ ہوئی، پوری قوم ایک ہو گئی، سیاسی تقسیم ختم ہو گئی، بالکل افغانستان کے ساتھ ہی ہو گئی۔ تو لہذا اداروں کو بھی چاہیے کہ بلا وجہ لوگوں پہ دشمنی اور ایلیگیشن نہ لگائیں۔ بیرسٹر،                                                                                                                                                                                                          ا ا ا ا 'ا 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 'ا
निज़ाम के लिए आउट ऑफ सिलेबस आ गया, सेल अफरीदी के लिए अच्छा है कि हुकूमत इन पर तनकीद कर रही है। अब बैरिस्टर अमेर साहब क्या कहते हैं, ये उनकी जुबानी सुने। कभी कहते थे गवर्नर राज, अवामी राज ने गवर्नर राज ठुस कर दिया, बंद कमरों की साजिश शुरू कर दी, जमहूरियत जीत गई। सुनिए। और इस वक्त निजाम के लिए सुहेल आफरीदी आउट ऑफ सिलेबस आ गया, उन्होंने अब वर्किंग करनी है कि सुहेल आफरीदी को कैसे काउंटर करना है। तो मैं समझता हूँ कि सुहेल आफरीदी को एक किस्म का जो है ना एक हेड स्टार्ट मिल गया है, वो इस वक्त निजाम से क्वार्टर माइल आगे है। नाज़रीन, आउट ऑफ सिलेबस आ गया नहीं, कप्तान की समझदारी थी, सियाना थे। अब हमारे दोस्त अरशाद भट्टी जियो पे प्रोग्राम करते हैं, उन्होंने कहा मुझे शर्मिंदगी है जिस तरह मीडिया ने इसराइल की पार्लियामेंट में डोनाल्ड ट्रंप की तकरीर दिखाई, इसराइल झंडा दिखाया, हंसना मुस्कुराना नेतन्याहू दिखाया, लेकिन इमरान खान को नहीं दिखाते। अफसोस। अरशाद भट्टी साहब क्या कहते हैं, इन्हीं की जुबानें सुने। मुझे भी शर्मिंदगी है कि जिस तरह हमने ट्रंप साहब की तकरीर के साथ इसराइली पार्लियामेंट दिखाई, हंसता मुस्कुराता तालियां बजाता नेतन्याहू दिखाया और इसराइली झंडा मुसलसल दिखाया, इसको ब्लेम किया जा सकता था, धुंधला किया जा सकता था। ये नहीं होना चाहिए, ये नहीं होना चाहिए था। उन्होंने कहा ये नहीं होना चाहिए, यकीनन नहीं होना चाहिए था। ट्रंप को नोबेल इनाम क्या, भारत ने 54 साल बाद पाकिस्तान हमला किया। खुद कहते हैं कि नेतन्याहू इसराइल को मैं असला देता हूं, गजा में होने वाली शहादतें अमन अच्छी बात है, हो गया अच्छी बात है, लेकिन उसका जिम्मेदार नेतन्याहू है, उसको असला देने वाले हैं। और कल को क्या ये अपनी कमिटमेंट पूरी करते हैं? बाद लोग कहते हैं कि ये टिशू की तरह इस्तेमाल करते हैं। अब देखना यह है कि होता है कि नहीं। अब अहमद अवैस जो पीटीआई के लीडर हैं वो क्या कहते हैं, इनकी जुबानी भी सुन लें कुछ। देखिए, ये वक्त जो है और ये इतनी सीरियस ये इशू है कि ये लफाजी से, जैसे अभी मलिक साहब जिस तरह गुफ्तगू कर रहे थे, स्वाय लफाजी के और हर जायज और नाजायज चीजों उनकी ये बातें सुन के तो ऐसा लगता है कि पाकिस्तान में उंगलियों पे गिने में चंद लोग, जिनमें मलिक साहब भी शामिल है और इनकी हुकूमत के कुछ और तारड़ साहब भी शामिल हैं और प्राइम मिनिस्टर भी, और कुछ लोग सिर्फ मुहब्बे वतन ये हैं, बाकी सारे गद्दार वतन है, ऐसा महसूस होता है। और ये बात खुदा के लिए इसको खत्म करें। हकीकत की आंख खोल के देखें, हालात हैं और खतरनाक हालात है पाकिस्तान के लिए। ये कोई जो है, अगर उसने ऐसी स्पीच की है तो मेरे ख्याल में ये एक इमोशनल आउटबर्स्ट है जो उसने एक पहली स्पीच की है, इसको ये ले लेना। ये बात जो है मलिक साहब ने एक अच्छी की है कि अभी इसके ऊपर वैसा भी इमरान खान मिलिट्री ऑपरेशन के खिलाफ है सर, मिलिट्री टारगेट ऑपरेशन के खिलाफ है जेपी कहीं पे भी। मैं ठीक है, मेरी बात सुनिए ना, मैं आपको बताऊं, सुनिए मेरी बात सुनिए। मैंने भी आपको बार बार ये कहा था कि देखें, जो लोग यहाँ पे अंदर आके टेररिस्ट एक्टिविटी करते हैं उनको तो सख्ती से जो है उनको खिलाफ कार्रवाई अब मुस्तकिल हो भी रही है और उनको मारते हैं और वो जो कुछ कर रहे हैं, लेकिन साइमल्टेनियसली आप उस विंडो ऑफ नेगोशिएशन को, सेटलमेंट को हाथ से मत जाने दें और उसको ओपन रखें। आनंद ना, बात ये तो है कि दहशतगर्दी के साथ कोई रियायत नहीं होगी किसी भी सूबे में। कोई जमात दहशतगर्दों की नहीं, हाँ एमिकेबली हल किया जाए। दूसरा, जो 26वीं तरमीम है, अगर अदलिया अपना वकार चाहती है, वकला भाई अपना वकार चाहते हैं, आइंदा इंसाफ का बोलबाला चाहते हैं, खुदा के वास्ते 26वीं तरमीम के लिए 16 रुकनी 26वीं तरमीम से पहले जो जज साहबान के उनका बेंच बनाए, वो जो फैसला करे उसके बेनिफिशियरी बेंच इंसाफ के तकाजे बादी नजर में पूरे नहीं कर सकते। ये आज हुकूमत है, कल अपोजिशन में होगी, कोई और हुक्मरान आ जाएंगे। ये सियासतदान सब बैठे और एक हलफ ले कि हम किसी भी सरकारी इदारे की मुदाखलत बर्दाश्त नहीं करेंगे, मुल्क में सरहदों की हिफाजत उनकी जिम्मेदारी है, हुकूमतें चलाना इनकी है, मुल्की मफाद में तलीम, सेहत, रोजगार के लिए काम किए जाए। अब जस्टिस अमीनुद्दीन आईनी बेंच के बेनिफिशियरी क्या करते हैं मुझे नहीं पता। दूसरी तरफ आखिर में तरीके लब्बैक के जो लोग हैं, हमारे साथी भाई हैं जो शहीद हो गए हैं, जो जख्मी हैं, मेरी उनसे भी गुजारिश है, तोड़ फोड़ ना करो। कहाँ पुलिस वाला निकले, उन्हें हाथ मिलाओ, तुम्हारे भाई हैं, तुम्हारी हिफाजत के लिए खड़े हैं। किसी पे पत्थर ना मारो, किसी पे कोई लाठी ना चलाओ। एहतजाज हमेशा पुरअमन होता है, जो पुरअमन नहीं होता उसे दहशतगर्दी कहते हैं। कोई भी सियासी जमात हो, पुरअमन एहतजाज का रास्ता जब तक रहेगा कौम तरक्की करेगी, लोगों का कतारसिस निकलेगा। आपने आज हामिद मीर ने कहा कि आपने पैगाम दिया था कि कोई तालिबान लब्बैक ना हो, हकीकत सामने नहीं आई।
वो कहते हैं इतने मर गए, वो कहते हैं इतने मर गए, वो कहते हैं सोना निकल आया, वो कहता है हमारे इतने शहीद हो गए। खुदा रसूल के वास्ते झूठ के सहारे कब तक चलोगे? इस मुल्क को पटरी पर चलने दो। ये बंदर बांटे छोड़ दो कि ये बुरा। हाँ, जो मुल्क के कानून और आइन की खिलाफवर्जी करे, मुल्क के मफाद के खिलाफ जाए, वो किसी रियासत का मुस्तक नहीं, वो किसी भी जमात से, किसी भी ओहदे से, किसी भी प्रोफेशन से वाबस्ता है। नाज़रीन, बानी पीटीआई के इस पैगाम पे मुझे खुशी हुई कि उन्होंने हमारे जो फौज के जवान शहीद हुए हैं, इसी तरह जो आम शहरी हुए हैं वो भी हमारे भाई हैं। चाहे बलूचिस्तान में जाफर एक्सप्रेस हो, APNS हमला हो, पंजाब लाहौर में बहुत ज्यादा ब्लास्ट हुए हैं। हम नहीं चाहते इस मुल्क में दहशतगर्दी आए, हम अमन चाहते हैं। अमन के लिए क्या होगा कि साफ सुथरे शफाफ इलेक्शन, अफसरान मेरिट पर लगे, गुलाम जेन के ना हो, पैसे लेके अरबों खरबों रुपए बैरून मुल्क होटल बनाने वाले, प्रॉपर्टी बनाने वाली ब्यूरोक्रेसी और अफसरान को जब तक लगाम नहीं डालोगे, मुल्क बेहतरी की तरफ नहीं जाएगा। इसके लिए तमाम सियासतदानों को बैठना होगा। आपस की लड़ाई में दुश्मन फायदा उठाएगा जो भारत एक मकार यार है, उसके लिए तो हमारी फौज है, हमारी एयरफोर्स है, नेवी है, लेकिन हमें भी जिंदा होना है हकायक के साथ। अल्लाह ताला पाकिस्तान का हामी और नासिर हो। शहीद अरशद शरीफ, तुझे सलाम। तुम शहीद होकर भी जिंदा हो, हम जिंदा होकर भी मुर्दा हैं, क्योंकि हमें ना टीवी पे आने दिया जाता, ना नौकरियां करने दी जाती हैं। जो जबान ताकतवर है, हर ताकतवर जब भी आता है वो कहता है सच वो है जो मैं चाहता हूं, लेकिन सच वो है जो सच है। पाकिस्तान जिंदाबाद।